के देना पड़ेगा? नहीं बस समझ गए। तो बोल रहा था समझ रहा चलो बोल रहा कर वो तो मैं खा लिया तो फाड़ हो रहा है गुस्से क्यों वो कैसा होगा जब जो गेट होगा ना मेन, ये तो होगा गेट मेन, और ये होगा फिर ये। हाँ रुक जा, इसका भी ले लो, पहाड़ों में पड़ा रोड़ा रोड़ा से। चप्पल पीछे निकाल लेते। कौन सी सेल कर रही है? लड़की तो देखा क्या वो तो खाने की दुकान चल रहा बाल्टी लोटे सारे किधर होगा सो सारा पूरा गेट तक ले गड़ लगा थोड़ा सा कर लो, कम बस करो, रिकॉर्डिंग कर लो। हाँ ठीक। गली भी दिखाऊंगा, ये रास्ते भी दिखाना है दोनों तो। दिखा दो पूरा, अंदर से घुमा दो। ये घनश्याम पे यो कवर सेट ले लो ना, फिर ये रास्ते दिखा दो बस। आप हो जल्दी चलो चलो हट जाओ, अगत अगत हट जा गधे। इधर आ जा। घुमा दो लंबे, इधर घुमा दो लंबे। बस भाई, अब उधर से ले लो क्या? अरे बजरी भाई इधर होला ना।
इसका रहने वो कर देगा के बारे में हमारे ये साल का इसके बारे में सेंसाई बता जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये इरशाद फरमाया है इकरा वर्तकी वरतिल वमा कुंता तुरतिलु फी दुनिया व इन मन तलवा इंदा आखिरत तक हुआ अल हदीस कयामत के दिन हाफिज कुरान से कहा जाएगा कुरान पढ़ता जा और जन्नत कायम बदल और पाकिज़ा कलाम तमाम कलामों से अफजल और बढ़ता रहे हदीस पाक में आया है फजलु कलामिल्लाह अला साइल कलाम कबलिल्लाह अला खल्की अल्लाह के कलाम को सब कलामों पर ऐसी फजीलत है जैसा कि खुदा ताला शान को तमाम मखलूक पर अल्लाह का दुलारा को खुदा कहता है नबी इरशाद फरमाता है जिसने कुरान पढ़ा और उस पर अमल किया उसके वालिदैन को कल सूरज से भी ज्यादा रोशनदार पहनाया जाएगा वो करने का मकाम है कि जब इस कलाम अगर इनाम से नवाजा जाएगा तो खुद पढ़ने वाले के मकाम और मर्तबा का क्या नाम होगा हज़रात क़यामत का मैदान होगा और ऐसे 10 आदमी जिनके लिए जानू वाली बहुत होगी हाफिज़ कुरान अपने रब की बारगाह में सुपारिश करेगा और परवरदिगार आलम उसकी सुपारिश को कबूल करेगा और उनको उस हाफिज़ कुरान की बरकत से निजात अता होगी मुसलमानों समझो मुसलमानों कुरान करीम को अदब जो गुजरात से मुर्दों से न्याय रहती दुनिया जिसका दिल नहीं जाता उसका नाम फिर कुरान हो गया वो मुर्दों का जो परवर नहीं ले सकती थी ताकत और कुव्वत से जिले सवाई के बड़ी से बड़ी सल्तनत और हुकूमतों का तख्ता उलट दिया लाल लगाया ना तुमने सफेद लगा कुरान आया तो ज़मान और मकान में जिंदगी आई कुरान आया तो अदल और मसावत का पैगाम आया कुरान आया तो मज़हब इस्लाम फैला कुरान आया तो मर्दों को जिंदा हुई कुरान आया तो कसेर व कसरा को खाक में मिला कुरान आया तो बातिल के लिए रातें जंगले टूट पड़े कुरान आया तो कुल मशीर दम तोड़ गया कुरान आया तो सारी कायनात को नूर मिला कुरान आया तो इंसान की खुदाई खुदा के वफादार बने कुरान आया तो तौहीद मिली ईमान मिला कुरान आया तो रिश्ता को बाहर से दहा हुआ हाँ मुझे कहने दीजिए कि कुरान आया तो रोशनी आई कुरान आया तो तारीख कबूल हुई कुरान आया तो अमन व अमान और सलामती आई कुरान आया तो शरीयत मिली इस्लाम मिले सैयद मिली कुरान आया तो दम तोड़ इंसानियत को हुक्म मिले कुरान आया तो शराफत व इज्जत मिली कुरान आया तो ज़लालत व गुमराही की वादियों में भटकते इंसानों का दर्द व गम मिला कुरान आया तो दोस्तों सब कुछ मिला मगर अफसोस सदा अफसोस कुरान पाक के बारे में हमने कुरान के दामन मुकद्दस की तरफ कर दिया हमने इसकी पाकिज़ा तालीमात को भुला दिया था ज़िल्लत और रुसवाई की दर पे जा गिरे वो कौम कामयाबी जिसके आगे बढ़कर इस्तेमाल करती थी नाकामी उसका मुकद्दर बन गई वो मुस्लिम कौम जिसकी एक आवाज पर अफ्रीका में जंगल में रहने वाले खूंखार दरिंदों ने मैदान खाली कर दिया था आज ये चींटी भी उसको हुक्म मानने को तैयार नहीं वो मुस्लिम कौम जिसने कभी हुकूमत सल्तनत का बेड़ा अंजाम दिया था आज गुलामान जिंदगी बसर कर रहे हैं वो कौम जिसकी माली रोशन और ताबनाक थी आज का हाल और मुस्तक़बिल तारीख है मुसलमानों समझो रोशन हो जाओ गफलत का पर्दा चाक करो कुरान से वापस हो जाओ वरना याद रखो तारीख हमें कभी माफ नहीं करेगी आज की जलसा जानिसार साहब इकराम के कुतुब खाने में कुरान के अलावा कोई किताब न थी वो उसी को लेकर आगे बढ़े वो कामयाबी को कदम चूमती चली गई वो कुरान ही था जिसकी बरकत से बदर के मैदान में मुसलमानों एक दौर वो था कि जब मुसलमानों का मुकाबला हम्मार बिन वलीद से होता है उस दुश्मन खुदा और दुश्मन रसूल के पास ताकत और कुव्वत है सरदार फौज का लश्करदार है मुसलमानों की फौज 10,000 है इस्लामी फौज के कमांडर हज़रत खालिद बिन वलीद है मुसलमानों को इसका भी इल्म नहीं कि दुश्मन के पास कितनी फौज है मशवरा होता है खालिद बिन वलीद से कहा जाता है कि आप 300 आदमी लेकर जाइए और पता लगाइए कि दुश्मन की फौज कहाँ है उसकी तादाद कितनी है और उसके पास सामान क्या है साहबे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ईमानी कुव्वत देखिए फरमाते हैं कि आप 300 की जरूरत नहीं मेरे साथ सिर्फ 30 आदमी काफी है साहबा अर्ज करते हैं कि आपकी कुव्वत ईमानी आपको मुबारक हो मगर ये दुनिया दारुल असबाब है 30 आदमी कुछ नहीं होते कम से कम 60 आदमी ले लो चुनांचे 30 आदमी को इजाफा कर दिया हुआ और इस्लामी फौज का सामान ले आगे बढ़ा और जब मिल के कब्जे पर मालूम होता है कि वहाँ दुश्मन का लश्कर है उसकी तादाद 60,000 है हज़रत खालिद बिन वलीद की ईमानी हरारत जोश में आई फरमाया कि दुश्मन का लश्कर सामने है मेरी राय है कि इधर मुंतज़िर सहाबा इकराम को इत्तला की जरूरत नहीं उनसे मुकाबले के लिए हम काफी है सबने एक समान होकर कहा हमें शौक़ सादत है समझा उनकी लगातार जो बयान दे रहा है जिससे कटना नहीं
कहते थे हम तो समझ लेते मुसलमान को भी समझो जब हम तुम पर रहम खाते थे और दो पर खुद और चंद सरमिया देते हो क्यों अपने जानों पर जुल्म कर रहे हो यहाँ से चले जाओ। दोस्तों सिर पर हाथ रखे और सुनिए हजरत खालिद बिन वलीद फरमाते हैं तू आंख बन कर आया है या कमांडर बन कर आया है तुझे शर्म नहीं आती अपनी बुज़दिली को आग के पर्दे में छुपाता है तुम में लड़ने की ताकत और कुव्वत नहीं। चलिए चक्कर लग गया बड़े बड़े भी आवेंगे जी बड़े बड़े भी तो आवेंगे ये सब हमें अस्सलामु अलैकुम। सीरत रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्हम्दुलिल्लाह कमा व सलामुन अला इबादिल्लज़ीना इस्तफा अम्मा बाद क़ाल अल्लाहु तआला व मा अरसलनाका इल्ला मुबश्शिरन व नज़ीरा। हज़रात गिरामी मैं इस मजमे कुर्बान में सीरत नबवी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मुतालिक कुछ अर्ज़ करना चाहता हूँ इस उम्मीद के साथ कि मेरी बातों को बगौर सुना जाए। जब इस्लाम फरान की चोटी से फैलना शुरू हुआ और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपनी रोशनी ने दुनिया वालों को मुनव्वर करने लगे तो बातिल पर सुतू में खुली बली मिट गई। बहुत सारी कोत व ताकत दिल व दिमाग और इस्लाम के बुझाने में सर्फ करने लगे। रास्ते में कांटे बिछाकर पत्थरों से दबाकर तख्त जमीन पर सुलाकर आप कंगारों पर लेटाकर तक फांसी के बंदों पर चढ़ाकर घर बार उजाड़कर प्यारे रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आवाज को दबाने की कोशिश करने लगे मगर हक की आवाज रोज बरोज बढ़ती जा रही थी। हजरत सन 7 में नबवी मुहर्रम का महीना था। मक्का के तमाम लीडरों ने मिलकर एक मीटिंग की। अबू जहल ने पूरी कौम को ललकारा कि गयूर अर्द जिसको हम बच्चे का खेल समझ रहे थे वो आज हमारे दीन की इज्जत वाप के लिए तूफान बन चुका है। जिस दिन का चर्चा मोहम्मद कर रहे थे उनके मानने वालों की तादाद रोज बरोज बढ़ती जा रही है जुटाया टुकड़ाया जा रहा है। इसलिए अरब के बाद अब पूरी ताकत से आगे बढ़ो वरना वो दिन दूर नहीं कि मक्का से दलील वफार होकर निकलना पड़ेगा। अबू जहल की तकरीर ने पूरी कौम को बताया तरह तरह की तदबीर पेश हुई। बड़ी देर के बाद उन्होंने तदबीर पेश हुई कि मोहम्मद और उनके मानने वालों का बिल्कुल बेकार कर दिया जाए और उनसे खरीदो फरोख्त सलाम व कलाम लेन देन बिल्कुल बंद कर दिया जाए। बढ़ गए आंखें धुस गई कदम लड़खड़ा रहे थे। हजरात कुर्बान जाए उन मुसलमानों की जिसकी जबान पर कोई शिकायत नहीं थी। मुसलमानों की हालत देखकर कुफार के खेल लगा रहे थे और कह रहे थे कि मुसलमानों क्यों तुम अपने आबाद व जायदाद का दिन छोड़कर मुल्क से बर्बाद हो रहे हो। तुम अब मोहम्मद का साथ छोड़ दो हम तुम पर से सारी पाबंदियां हटा लेंगे। मगर मुसलमानों ने जवाब दिया मुसलमानों के कुफार सुन लो हम अब पा चुके हम दरबार मोहम्मद कर चुके हैं। इसरार मोहम्मद से हम फैजाब हो चुके हैं। उतारने में मुफल जाए लिहाजा हम तूफान से टकरा सकते हैं उनका दरिया बहा सकते हैं आपके बिस्तर पर सो सकते हैं भूख से तड़प तड़प कर दम तोड़ सकते हैं मगर मुस्तफा की रिसालत को इनकार नहीं कर सकते। माँ की गोदों में तड़पने लगा। इस गाड़ी नमस्कार भाई थोड़ी देर में कर रहा हूँ अचानक अपने आंखें खोले अपनी अम्मा से कहता है कि अम्मा मैं भूख से मर जाऊंगा मुझे बचा लो। सुनाई दे रहा मैं कर रहा थोड़ी देर में। वक्त का बंधन टूट जाता है वो बेतलक जिगर से पहले मर जाना चाहती हूँ। बाहर के फकीर और उनकी वालदा को देखकर मक्का में कोहरा दुनिया वालों से सोचे कैसी संगीन लड़ी थी कितना भयानक मंजर था मगर रसूल की बातों से मुना मोटा। आज हम भी तो अपने रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की गुलामी का दावा करते हैं इसलिए सुन लीजिए अगर हम नमाज पढ़ते हैं रोजा रखते हैं हजदा करते हैं ज़कात देते हैं तब तो वाकई हम अपने दावा में सच्चे हैं वरना हमारा दावा बातिल और बेकार है। चलते रहिए जाने से पहले अस्सलाम वालेकुम थोड़ी बना लगा ये चल रही तो बन गई सही अल्ली बन गई। भाईजान आपका मसला क्या है? भाईजान मेरा नाम मोहम्मद परवेज है मैं गाँव से पढ़कर रहने वाला हूँ। इस वक्त मेरी दिन हासिल करने में मजबूर हूँ। भाईजान मैं आपसे चंद सवाल करना चाहता हूँ। भाईजान जरूर कीजिए इंशाअल्लाह ताला जवाब देने की कोशिश करूँगा। भाईजान अच्छा बतलाइए बगैर वजू के कुरान करीम को छूना और वरक पलटना कैसा है? भाईजान बगैर वजू के कुरान करीम को छूना और वरक पलटना जायज नहीं है। भाईजान क्या फर्ज नमाज की तरह भी तरकीबी कज़ा वाजिब है? भाईजान हाँ फर्ज नमाजों की तरह भी तरकीबी कज़ा
सबकी तरफ से अदायगी हो जाएगी। माशाअल्लाह, आपने बिल्कुल साफ और सही जवाब दिए हैं। ये डालिए कभी सोमवार तक नहीं ध्यान रखता। ये तो बहुत बड़ा होना आपका मतलब फिर तो बोल लेंगे पड़ेंगे। भाईजान वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। भाईजान आपकी तारीफ और मसाला क्या है? भाईजान मेरा नाम मोहम्मद फरीद है और मैं आपसे चंद मसाइल मालूम कर सकता हूँ। भाईजान आप 3 साल का दर्जा भाईजान अच्छा बताइए कि मुस्लिम पैसा मदरसा या मस्जिद में लगा सकते हैं या नहीं? भाईजान के मुस्लिम का पैसा मस्जिद या मदरसा में लगा सकते हैं जबकि खतरा हो हिफाजत रहेगा और बाद में डर करने और सभी कर्मों के लिए पेश वसूल करेगा। भाईजान अगर फर्ज नमाज का वक्त हो चुका और जनाजा भी तैयार है तो पहले कौन सी नमाज पढ़े? और जिस शख्स ने अभी तक फर्ज न पढ़ा हो जनाजा तैयार है तो फर्ज पढ़े नमाज जनाजा। भाईजान अगर फर्ज नमाज तो पहले फर्ज नमाज पढ़े बाद के बाद आने वाले नमाजी के लिए मस्जिद में नमाज वाजिब सुन्नत पढ़ना कैसा है? भाईजान आने वाले नमाजी को नमाज के करीब मस्जिद में सुन्नत पढ़ना मकरूह है। दूर जगह जाकर सुन्नत पढ़े अलबत्ता सुन्नत वगैरह के आगे पढ़ लेने की गुंजाइश है। भाईजान किसी भी नमाज के लिए मुस्तकिल कोई सूरत मुकर्रर कर लेना कैसा है? भाईजान किसी नमाज के लिए कोई सूरत मुकर्रर कर लेना मकरूह है। भाईजान आखिर में एक बता दीजिए कि अगर वजू में निशान करने से दम का सुकून निकलवाए तो वजू दोबारा करे या नहीं? भाईजान इस लफ्ज़ में दोबारा वजू करने को लगती है। अलबत्ता अगर वजू से पहले मुझे लमन हो गया ना तो दोबारा वजू करने को लगती नहीं। सदियों को भी याद होता है। भाईजान माशाअल्लाह आपने निहायत तसल्ली बख्श जवाब दिए हैं। अल्लाह ताला आपको आलिम बाम वालेकुम अस्सलाम। अल्हम्दुलिल्लाहि व कफ़ा वस्सलामु अला इबादिहि अल्लज़ीना इस्तफ़ा अम्मा बअद फ़क़द क़ाला अन्नबिय्यु सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मन तज़व्वज इम्रअतन लि'इज़्ज़िहा लम यज़िदिल्लाहु इल्ला ज़ुल्ला व मन तज़व्वजहा लिमालिहा लम यज़िदिल्लाहु इल्ला फ़क़वा इला आखिरिह औ कमा क़ाला अलैहि अस्सलातु वस्सलाम। हर शहर हर गली में है चर्चा जहेज का, हर शहर हर गली में है चर्चा जहेज का, दुनिया में ये रिवाज है अच्छा जहेज का। लड़के का जन्म होते ही कहता है फख्र से, लड़के का जन्म होते ही कहता है फख्र से 1 लाख का टिकट है बच्चा जहेज का, जिसे आप जहेज के नाम से याद करते हैं। मैंने खुतबे के बाद एक हदीस शरीफ पढ़ी है, उसमें हुजूर पुन्नूर मोहम्मद अरबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का पाक इरशाद है कि जो शख्स इज्जत हासिल करने के लिए शादी करेगा तो रब्बे ज़ुल-जलाल ऐसे शख्स को जिल्लत के सिवा कुछ ना देंगे, और जो शख्स माल के लालच में शादी करेगा तो उसको फक्र फाका और तंदस्ती के सिवा कुछ नसीब ना होगा। इस्लाम के पास मानो आज हिंदुस्तान के अंदर और खास तौर से हमारे मुआशरे में जहेज एक ऐसा नाज़ुक बन रहा है जो एटमी हथियार से ज्यादा खतरनाक और मोहलिक साबित होता जा रहा है। उस मनहूस जहेज की बुनियाद पर हिंदुस्तानी मुआशरे में रोजमर्रा अखबार की रौनक अज़्ज़ा बनकर ये सुर्खियां छपती हैं कि फुला शौहर ने अपनी ससुराल वालों से गाड़ी न मिलने पर अपनी नई नवी दुल्हन को जला दिया। फुला शौहर ने मज़ीद जहेज का वादा पूरा न करने पर बीवी को मौत के घाट उतार दिया। अजब मा जुगाए हसवात देखिए, अजब मा जुगाए हसवात देखिए, दामाद मांगता है खैरात देखिए। प्यारे दोस्तों, अखबारात की सुर्खियां अभी गैर कबूली के बारे में नजर थी, मगर अब प्यारे दोस्तों वो इस्लाम के नौजवानों और इस्लाम की तालीम से अदा करता वो हसीन तोहफा है जिसने इंसानी जिंदगी को दी इनायत बख्शी। इसी औरत के दम से नस्वारों में खूबसूरती पैदा हुई, इसी मासूम कली ने हज़रत आदम अलैहिस्सलाम की जिंदगी से खौफ व वहशत को दूर किया। मगर इन तमाम बातों के बावजूद जुल्म की तारीख शाहिद है कि इस दायरे पानी में जितने मुजालिम बर्पा हुए उनमें से ज़्यादातर सना पे नाज़ुक ही पर किए गए हैं। उस बेरहम समाज ने औरत को जिस नजर देखा है वो निहायत
شباب مسلمان تھے. تاریخ عالم ان دردناک واقعات سے بھری پڑی ہے. کبھی حضرت مریم علیہ السلام کو دنیا والوں نے محتم کر کے جنگلوں کی خاک چھاننے پر مجبور کیا, تو کبھی نمرود نے اپنی بیٹی کو ایمان لانے کی پاداش میں آگ میں ڈالا. پیاری اور لاڈلی بیٹی حضرت فاطمہ کا عقد مسنون اس انداز سے ہوتا ہے کہ جسم پر جو نظر ہے اس میں 16 پیوند لگے ہوئے ہیں, اور رسول کی بیٹی ہونے کے باوجود پیدا کا شیر خدا حضرت قرآن رضی اللہ عنہ کی طرف روانہ ہوتی ہیں, اور جہیز میں ایک بستر, ایک چکی, ایک تکیا, 2 مٹکے پر مشتمل مختصر سامان علی مرتضیٰ کو پیش کیا جاتا ہے. جہیز جس ملعون سم کو مٹا کر دم لیں گے انشاءاللہ. یہ سنگ گرا جو حائل ہے رستے سے ہٹا کر دم لیں گے, یہ سنگ گرا جو حائل ہے رستے سے ہٹا کر دم لیں گے. ہم پھول بھی ہیں تلوار بھی ہیں, باطل کو مٹا کر دم لیں گے. آئیے اب اس کے بعد اسی مدرسے محسن اور محمد مزمل وہ آئے اور بھائی جان آپ کی تعریف اور مسئلہ کیا ہے؟ بھائی جان میرا نام محمد محسن ہے, میں گاؤں سبڑ کا رہنے والا ہوں اور اس وقت مدرسہ عربیہ سبیل السلام میں انجین حاصل کر رہا ہوں. بھائی جان میں آپ سے چند سوالات کرنا چاہتا ہوں. بھائی جان ضرور کیجیے, انشاء اللہ تعالیٰ جوابات پیش کرنے کی پوری کوشش کروں گا. بھائی جان مدہ متصل کسے کہتے ہیں, اس کی تفصیل بتائیے. بھائی جان جس کلمے میں حرف مدہ اور اسی کلمے میں حمزہ آ جائے تو محمد ہوگا, اور 4 الف کے بعد در کھینچ کر پڑھا جائے گا, جیسے جا پڑھا جائے گا, جیسے اور اس کو مد لازم مخفف کہتے ہیں. بھائی جان اچھا بتلائیے مد لازم حرف مخفف کسے کہتے ہیں؟ بھائی جان حرف مد کے بعد سکون اصل حرف مقطع میں سے ہو تو محمد ہوگا. بھائی جان ماشاءاللہ آپ نے بہت ٹھیک جواب دیے ہیں. اللہ تعالیٰ آپ کو باقل حافظ بخاری بنائے اور مدرسے کو تعلیم ترقیات عطا فرمائے. آمین. السلام علیکم. وعلیکم السلام. بھائی جان آپ کا نام کیا ہے اور کیا کام کرتے ہو؟ بھائی جان میرا نام محمد زاہدہ میں پڑھتا ہوں. بھائی جان اچھا اور کلمہ سنائیے. بھائی جان اول کلمہ تو یہ ہوتا ہے ابن پاک لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. بھائی جان اس کا ترجمہ کیا ہے؟ بھائی جان وہی کوئی معبود سوائے اللہ کے اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے رسول ہے. بھائی جان کھانا کھانے سے پہلے کیا پڑھنا چاہیے اور کیا کرنا چاہیے؟ بھائی جان کھانا کھانے سے پہلے ہاتھ دھونے چاہیے اور بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ کر کھانا شروع کریں. اور مومن بھائی جان السلام علیکم. بھائی جان وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. بھائی جان آپ کی تاریخ اور مسئلہ کیا ہے؟ بھائی جان میرا نام محمد شہاب. آنے کی کوشش کریں انشاءاللہ, اور ہمارے اور آپ کے بیچ ایسی شخصیت تشریف لا رہی ہے جناب حضرت مولانا مفتی محمد لیاقت صاحب مدد اللہ العلی, جو ناظم بانی مدرسہ اصغریہ اور دارالعلوم زکریا کے محتمین بھی ہیں, ناظم عالمی ہے, حضرت تشریف لا رہے ہیں. آپ سبھی سے میری گزارش ہے زیادہ سے زیادہ تعداد میں جلدی سے جلدی انشاءاللہ آپ پنڈال میں آنے کی کوشش کریں انشاءاللہ. میرے محترم دوستوں و عزیز ساتھیوں, جو آپ کی اس جامعہ کا یہ سالانہ اجلاس جو حضرت مسیح الامہ جلال آبادی رحمۃ اللہ علیہ کی یادگار میں ہو رہا ہے, مسیحیہ کانفرنس ہے, یہ آپ سبھی کے لیے ہے, یہ ہمارے لیے ہے, یہ امت محمدہ کے لیے ہے, یہ امت مسلمہ کے لیے ہے, کیونکہ اللہ جل جلالہ و عمن والا جو ہے دنیا کے اندر جو ہے انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام کو جو ہے جب نبی بنا کے بھیجا کرتے تھے اور داعی بنا کے بھیجا کرتے تھے تو پوری امت کے لیے جو ہے, پوری قوم کے لیے جو ہے انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام کو جو ہے اللہ جل جلالہ و عمن والا جو ہے رحمت للعالمین جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو جو ہے رحمت للعالمین بنا کے بھیجا کرتے تھے. یہ مسیحیہ کانفرنس جو ہے باہر کے آنے والوں کے لیے نہیں, یہ گاؤں والوں کے لیے ہی, بلکہ یہ سب کے لیے ہے, پورب سے لے کے پچھم تک اور دکن سے لے کے پورب تک, یہ سبھی کے لیے ہے, امت مسلمہ کے لیے ہے. رحمت للعالمین جناب محمد
آوازیں جا رہی ہیں، مردوں میں عورتوں میں جو ہے وہ میری آواز ان کے کان تک پہنچ رہی ہے. تو میری سبھی سے گزارش ہے کہ جلدی سے جلدی انشاءاللہ العظیم ہمارے اور آپ کے بیچ انشاءاللہ ایسی شخصیت تشریف لا رہی ہے جو نمونہ اسلاف ولی اور کامل جناب حضرت مولانا مفتی خالد سیف اللہ صاحب ناظم جامعہ اشرف العلوم رشیدی گنگو سے تشریف لا رہے ہیں. جناب حضرت مولانا مفتی خالد یہ ہے جب دنیا کے اندر انبیاء علیہ السلام کو جو ہے معبود کیا کرتے تھے، اللہ سارے نبیوں کو جو ہے ایک دین کا داعی بنا کے بھیجا کرتے تھے اور سارے نبی جو ہے دین کی محنت کو لے کر کے آیا کرتے تھے. اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو جو ہے جب اللہ جل جلالہ جو ہے رحمت للعالمین بنا کے بھیجا، پوری امت کے لیے رحمت بنا کے بھیجا، پوری امت کے لیے جو ہے پوری امت کے لیے محمد بنا کے بھیجا. تو جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو جو ہے اللہ تعالیٰ نے جو ہے ان کو جو ہے داعی بنا کے بھیجا. اسی وجہ سے ہمارے اور آپ کے نبی جناب محمد رسول اللہ پوری امت کے لیے داعی بن کے آئے ہیں، پوری امت کے لیے نبی بن کے آئے ہیں، عورتوں کے لیے بھی نبی بن کے آئے ہیں، مردوں کے لیے بھی نبی بن کے آئے ہیں. تو میری سبھی سے گزارش ہے اللہ اور اس کے رسول کی باتیں سننے کے لیے اور دین کی مجلس میں شرکت کرنے کے لیے یہ نفع سے خالی نہیں ہے، یہ نیکی سے خالی نہیں ہے. ایسی مجلس جو ہے جس میں فرشتے جو ہے آتے ہیں نیک اعمال کو لکھنے کے لیے. تو میری سبھی سے گزارش ہے ساری ماں بہن بیٹیاں مرد نوجوان افرادوں سے جلدی انشاءاللہ العظیم تشریف لے آئے اور آپ جو ہے علماء اکرام کے انشاءاللہ بیانات کو سنیں گے. اللہ تعالی ہم سب کو عمل کی توفیق عطا فرمائے. اب بچوں کے چلتے چلتے رہو تو محسوس نہیں ہونا گا چلتے رہو پکچر رکھا تھا کیا گھر سے کپڑے لا کر دے گا پھر باؤ دیا مجھے لگا گھر سے کپڑے آنا ہمارے پورے کو بنوا تم نے لیا ہوئی چاروں طرف گھر جا تو میرا نام لے لیجیے گا دماغ خراب ہے کچھ کچھ بھی بھیجا جب آپ کے وہ دماغ صحیح ہے کہ نہیں یا دماغ خراب ہو رہا تیرا فلم سے موبائل میں
जो बैठा रहे वो घुमा दे। इधर आने वाले भी हो रहे होंगे हमारे में उनके टैक्सी नहीं जो उनके पास आने तो छोटे ही थे तुम लोग। कहीं पर ऐसी जगह कर दो जो थोड़ी सी साइड से मैंने ध्यान नहीं दिया ये बताने मैं ध्यान नहीं दिया। जब बढ़िया कारी तो पता नहीं क्या है कारी को जो करने को एक दिन अपनी लुगाई पर करवा के दिखा दे तू अपने इनके मेहमान को यहाँ पे ये तो तुम्हारे में अपने तरीके से लेके चलना पड़ेगा कारी के हिसाब से थोड़ी चले गए हो कारी को तो पता ही नहीं कौन से हिसाब से जोड़े है काम भाई जो तरीका है तरीके से कोल्ड ड्रिंक पिलवा देंगे ना जब चलेंगे खाने का टाइम होगा अगर खाने चले रुकेगा तो खाना को पूछ लियो भाई खाना खा के जाइए बाकी बातों के साथ में एकदम नाश्ते का क्या मतलब
یہ تھے مولوی سلمان جو آپ حضرات کے سامنے نعتیہ کلام پیش کرتے تھے. جو حضرات ادھر ادھر منتشر ہیں وہ پنڈال میں تشریف لے آئے. جو حضرات ادھر ادھر منتشر ہیں وہ پنڈال میں تشریف لے آئے. اس سے قبل کہ علماء کرام کے بیان سے آپ مستفیض ہوں، طلبہ عزیز کے پروگرام کو شروع کرتے ہیں. اس کے لیے میں محمد محسن کو دعوت دیتا ہوں کہ وہ آئیں اور اپنے بھائی جو یہاں باہر میں بیٹھک میں بیٹھے ہیں یا اندر جاؤ بھائی، پنڈال میں تشریف لے آؤ. سب پنڈال میں سب تشریف لے آؤ بھائی. باہر گیٹ پہ جو بھی ہیں سب اندر تشریف لے آؤ. استاد محترم مفتی ثابت صاحب تشریف فرما ہے بھائی، جلدی تشریف لے آؤ بھائی. حضرت کا بیان ہوگا بھائی. جو ادھر ادھر ہے کرسی پہ بیٹھے سب یہاں جو بھائی اسٹیج کے سامنے. السلام علیکم. سیرت رسول صلی اللہ علیہ وسلم. الحمدللہ کفا وسلام علی عبادہ الذین اصطفی. اما بعد قال اللہ تعالی وما ارسلناک الا مبشرا ونذیرا. حضرات گرامی، میں اس وقت نور بہار میں سیرت نبوی صلی اللہ علیہ وسلم کے متعلق کچھ عرض کرنا چاہتا ہوں، اس امید کے ساتھ کہ میری باتوں کو بغور سنا جائے. جب اسلام فران کی چوٹی سے پھیلنا شروع ہوا اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم اپنے روزے سے دنیا والوں کو منور کرنے لگے تو باطل پر ستون میں پھولی گلی کچھ گئی اور ساری قوت و طاقت دل و دماغ نور اسلام کو بجانے میں صرف کرنے لگے. یہ پڑھے گا دیکھ بھائی جو حضرات گیلری میں ہیں وہ بھی اندر آ جائیں. حضرت کا بیان ہوگا اس رات کے بعد. تو جینے کا سامان بہت تو جینے کا سامان بہت جو دین سے دور پریشان بہت ہے. جو دین سے دور پریشان بہت ہے. ڈھونڈو نہ ہدایت کا کوئی اور طریقہ. ڈھونڈو نہ ہدایت کا کوئی اور طریقہ. بخشش کے لیے مومنو رمضان بہت ہے. بخشش کے لیے مومنو رمضان بہت ہے. حق پر رہے تو جینے کا سامان بہت ہے. جو دین سے دور پریشان بہت ہے. اس سال جو حاجی حج کرنے کے لیے جا رہے ہیں ان سے درخواست پیش کر رہا ہوں. اللہ کریم. اما بعد فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. ان اللہ لا یغیر ما بقوم حتی یغیروا ما بانفسهم. قابل قدر سامعین کرام اور میرے مخلص قاری محمد حمزہ صاحب فرمائی ہے، لیکن یہاں کے حالات کو دیکھ کر کے بڑا ہی افسوس ہو رہا ہے. میں پچھلے سال بھی قاری صاحب کی دعوت پر آیا تھا اور اب بھی بہت ہی مشغولیت کے وقت میں سے اپنا وقت نکال کر ان کی دعوت پر لبیک کہتے ہوئے آپ کے درمیان میں پہنچا. پچھلے سال تو میں نے دیکھا کہ 50-100 آدمی دن میں بیٹھے ہوئے تھے.
आप गिने चुने हुए 2-4 आदमी यहाँ पर बैठे हुए। हजरात समझ लीजिए कि अल्लाह ताला शानुहू करीब में और दूर में और हमारी बस्तियों में अजीब व गरीब हालात को रूनुमा फरमा रहे हैं। अल्लाह ताला शानुहू की तरफ से बंदों को तंबीहात होती रहती है, आंधियों की शक्ल में, सख्त बारिशों की शक्ल में, दिन में अंधेरा हो जाने की शक्ल में। अल्लाह ताला हमें झंझोड़ रहे हैं, लेकिन मुसलमान है कि अल्लाह की तरफ से गिरफ्त भी आ रही है, तंबी भी आ रही है, लेकिन जितनी अल्लाह की तरफ से तंबी आ रही है, मुसलमान अल्लाह की ज़ात से उतना दूर भाग रहा है। अल्लाह की तरफ से अगर पकड़ आए तो हमको अल्लाह की तरफ दौड़ना चाहिए। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम से एक हकीम ने पूछा कि अगर आसमान से अल्लाह तीर बरसा रहे हो और बंदा उसका निशाना हो तो बचने के लिए किधर भागना चाहिए? हज़रत मूसा की पैगंबरी का ये इम्तिहान था कि ये पैगंबर क्या जवाब देता है। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने फरमाया अगर अल्लाह की तरफ से तीर आ रहे हो तो हमें अल्लाह ही की तरफ भागना चाहिए। हक़ ताला की पकड़ से कौन बच सकता है? कुरान करीम के अंदर उन कौमों के किस्से बयान फरमाए जिन पर अल्लाह की तरफ से बड़े सख्त अजाब आए, सख्त गिरफ्तारी, ऐसे अजाब आए कि उसके मुकाबले की किसी में ताकत नहीं। हज़रत सालेह अलैहिस्सलाम अल्लाह के पैगंबर हैं, अल्लाह के बंदों को समझाया कि एक अल्लाह की तरफ मुतवज्जह हो जाओ, उसकी नाफरमानी को छोड़ो, उसकी फर्माबरदारी इख्तियार करो। लेकिन लोगों ने बात नहीं मानी और ये कहा कि अगर तू पैगंबर है तो इस पहाड़ में से ऊँटनी निकाल करके दिखला दे। हज़रत सालेह अलैहिस्सलाम ने उनको समझाया कि देखो ऐसी जिद मत करो, अगर मौजज़ा जाहिर हो गया और ऊँटनी का तुमने इनकार कर दिया तो अब तुम पर अजाब आकर के रहेगा। लोगों ने भाई घर के सुकून का माहौल बनाओ। अलैहिस्सलाम ने समझाया कि देखो ऊँटनी निकल गई और तुमने ईमान कबूल नहीं किया तो अजाब आ जाएगा, अल्लाह का मुकाबला नहीं कर पाओगे। उन्होंने कहा कि नहीं, आप जो है ऊँटनी को जाहिर फरमाइए और वो ऊँटनी ऐसी होनी चाहिए कि ऐसी ऊँटनी किसी ने देखी भी ना हो। चुनांचे हज़रत सालेह अलैहिस्सलाम ने अल्लाह से दुआ फरमाई। पहले दो के पहाड़ लरज़ रहा है, कांप रहा है और वो फटा और उसके दरमियान से एक अजीम शान ऊँटनी जो तकरीबन 150 गज की बतलाई जाती है, इतनी बड़ी ऊँटनी जाहिर हुई। उन्होंने एक शर्त और रखी थी कि ऊँटनी हामिला होनी चाहिए, अमल वाली होनी चाहिए। चुनांचे ऊँटनी ऐसी ही जाहिर हुई और उसने पहाड़ से निकलते ही बच्चा भी जन्म दिया, वो भी इतना ही अजीम शान। जब इतनी बड़ी ऊँटनी है तो पानी कितना पिएगी और कितना खाएगी? जो दाढ़ी जो और ऐसी बड़ी ऊँटनी को देखकर जानवर रुक जाएंगे, वो जिम्मेदार है, जानवर नहीं डरेंगे, अपने हाथों मुसीबत को ऊपर, क्योंकि सर्दी के मौसम में जहाँ धूप होती है वहाँ सबका ज्यादा होता है। ये वहाँ जाकर के चरा करती थी, लोगों के तमाम ऊँट भाग जाया करते थे। और ये गर्मी के मौसम में ठंडे इलाकों में आकर के चरा करती थी, गर्मी में इनके जानवर वहाँ से भाग जाते थे। नतीजा ये हुआ कि इनके जानवर दिन में सर्दी में भी भूखे हैं और गर्मी में भी भूखे हैं और प्यासे हैं। अभी लोगों ने इस ऊँटनी को मारने का प्लान बनाया। हज़रत सालेह अलैहिस्सलाम ने अल्लाह की जानिब से उनको समझाया कि देखो पानी मुकर्रर हो गया है, एक दिन तुम्हारे जानवर पी लिया करेंगे और एक दिन जो है ये ऊँटनी पी लिया करेगी, खबरदार इसको मत छेड़ना। अगर तुमने इसको छेड़ा तो अल्लाह की तरफ से तुम्हारे ऊपर बड़ी सख्त गिरफ्त आएगी। यही निकला कि इनके जानवर फिर प्यासे हैं। अल्लाह ताला ने ऐसी अजीब शान ऊँटनी बनाई, दूध भी उसके नीचे बहुत होता था, बड़े बड़े मटके भर लिया करते थे, पूरी बस्ती उसके दूध से सैराब होती थी। लेकिन शरीर की तबीयत में शरारत होती है, खबीस की तबीयत में खबासत होती है, काफिरों की तबीयत में यही खबासत भरी हुई थी, पैगंबर के मौजज़े का इनकार। लिहाजा उन्होंने उसको कत्ल करने का प्लान बनाया। उदार नामी एक शख्स था, उसने इस ऊँटनी को कत्ल करने के लिए हमला किया और फिर तमाम लोगों ने मिलकर के इसको मार दिया। हज़रत सालेह अलैहिस्सलाम इन लोगों को लेकर जो ईमान ले आए थे ऊँटनी को देखकर थोड़ी दूर अलहदा जाकर के बस गए थे, ये 4000 लोग। हज़रत सालेह को जब मालूम हुआ कि उन लोगों ने ऊँटनी को कत्ल कर दिया है तो हज़रत सालेह इनके दरमियान में तशरीफ लाए, बहुत रोए, अल्लाह की तरफ मुतवज्जे हुए कि तुमने तो अब अल्लाह के अज़ाब
آپ کو دعوت دیتی ہے تمتعوا فی دارکم ثلاثۃ ایام، اپنے گھروں میں بس تم 3 دن زندہ رہو، اس کے بعد اللہ تم پر عذاب بھیج دے گا۔ فرمایا پہلے دن تمہارے چہرے سفید رہیں گے، پھر تمہارے چہرے سرخ ہو جائیں گے، اور تیسرے روز تمہارے چہرے کالے ہو جائیں گے، چوتھے دن تم پر اللہ کی طرف سے عذاب آ جائے گا۔ چنانچہ ایسا ہی ہوا، پہلے دن ان کے چہرے بالکل زرد ہو گئے، سرخ ہو گئے، یہ گھبرانے لگے، کفن اوڑھ لیے، بدن کے اوپر کافور لگا لیا کہ اب اللہ کی طرف سے عذاب آ رہا ہے، اب اللہ کی طرف سے گرفت آ رہی ہے۔ ان لوگوں نے حضرت صالح علیہ السلام سے درخواست کی کہ عذاب ہٹنے کی دعا کر دیجیے، حضرت صالح علیہ السلام خلاصی کا ذریعہ بن سکتا ہے۔ لیکن اونٹنی کا بچہ جب اس کی ماں کو قتل کیا، اس نے 3 آوازیں لگائی ہیں، پھر وہ گم ہو گیا، ان کے ہاتھ نہیں لگا، چنانچہ عذاب برابر جاری رہا۔ دوسرے روز ان کے چہرے بالکل پہلے روز سفید رہے، دوسرے روز سرخ ہو گئے، اور تیسرے روز میں انتہائی کالے ہو گئے۔ آج ان کو اپنی ہلاکت کا یقین ہو گیا۔ اور چوتھے دن جو انہوں نے دیکھا کہ صبح میں ان کے چہرے بالکل صحیح ہے، جیسا جس کا چہرہ تھا، جیسا اسلام کا چہرہ تھا ایسا اسلام کا چہرہ۔ اور جنت البقیع میں صرف 10,000 سے 12,000 تک صحابہ دفن ہیں، باقی دنیا کے دوسرے حصوں میں گئے، شہید ہو گئے، دین کی خدمتیں کی، وہیں ان کی قبریں بن گئی۔ ہندوستان میں بھی گجرات کے اندر صحابہ کی قبریں ملتی ہیں، اور پوری دنیا کے اندر آپ جائیں گے آپ کو جو ہے قسطنطنیہ کے اندر صحابہ کی قبریں ملیں گی، ملک شام کے اندر، ملک یمن کے اندر۔ یہ کیا چیز تھی؟ دین کی تڑپ تھی جو لے کر کے ان کو نگل گئی تھی کہ امت تک یہ دین پہنچے اور امت جہنم کے راستے سے ہٹ کر جنت کے راستے پر لگ جائے۔ یہی تو تڑپ تھی۔ بچے ان کے بھی تھے، ماں باپ ان کے بھی تھے جن کا وہ احترام کر سکتے تھے، بیویاں ان کی بھی تھی جن کا وہ خرچ اٹھانا ضروری سمجھتے تھے، لیکن دین کے تقاضے کو ایسا ضروری سمجھا، جہاں اللہ کے پیغمبر نے ڈیوٹی لگائی، لگ گئی، ختم۔ حضرت معاذ بن جبل رضی اللہ تعالی، میں عرض یہ کر رہا تھا کہ حضرت موسیٰ علیہ السلام ان کے ساتھ سفر میں چلے، کشتی میں بیٹھ گئے، شرط یہ تھی کہ بولنا نہیں کہیں بھی، چپ چاپ چلنا ہے، بیٹھ گئے۔ حضرت خضر علیہ السلام نے کلاڑی سختی بھی مت کیجیے، بلا ترہمنی من امری اسرا، زیادہ سختی بھی مت کیجیے، نیا نیا طالب علم ہو، نیا نیا داخلہ لیا آپ کے مدرسے میں۔ چنانچہ حضرت خضر علیہ السلام کہتے کہ ہم کو فکر نہیں۔ اللہ نے حضرت ابراہیم سے فرمایا انی جاعلک للناس اماما، کہ ابراہیم تم آزمائشوں میں کامیاب ہو گئے، ہم تمہیں پیشوا بنائیں گے، مقتدا بنائیں گے، امام بنائیں گے۔ فوراً اللہ سے درخواست نے کی تھی، تمہارے باپ اسحاق نے کی تھی، تمہارے دادا حضرت اسماعیل نے کی تھی، یہ تایا ہوتے ہیں، تمہارے تایا اسماعیل نے کی تھی، اسی معبود کی عبادت کریں گے۔ دیکھیے نبی دنیا سے جا رہا ہے، کیا فکر ہے میری اولاد جہنم کا ایندھن نہ بن جائے۔ آج ہم لوگوں کا کیا حال ہے؟ جو بڑھاپا بڑھتا رہتا ہے، گھر کی فکر سے بھائی لونڈوں کا قبر میں پہنچ جاتے ہیں، وہاں جا کر نہ دولت کام آتی، نہ شہرت کام آتی، نہ عہدہ کام آتا، نہ حسن کام آتا، نہ بدن کام آتا ہے۔ ایک جاہل زمانے جاہلیت میں اللہ کے پیغمبر جب تشریف لے آئے، انہیں اس کو بتلایا گیا کہ جہنم کے 19 داروغہ ہیں، فرشتے تو اور بہت سارے ہیں، 19 داروغہ ہیں۔ اس نے کہا واہ، تو فارغ مکہ سے کہا بھائی ایسا ہے 10 کو تو میں سنبھال لوں گا، 9 کو تم سنبھال لوں گا، وہاں کچھ بھی کام آنے والا نہیں ہے۔ یہ تو ایک جہالت ہے، آدمی اس کے اندر پڑا ہے۔ جب آدمی مر جاتا ہے آنکھ کھل جاتی ہے۔ علماء سمجھا رہے، اللہ والے سمجھا رہے، حفاظ سمجھا رہے، ابھی سمجھ میں نہیں آ رہا۔ علماء نے اس کو چوہے کی مثال سے سمجھایا کہ ایک چوہا ہے، اپنے چھوٹے چوہوں کو نصیحت کر رہا ہے کہ دیکھو یہ جو چوہے دان ہے نا، یہ دھوکہ، اس وجہ رہے گا بچے آئیں گے ڈنڈا لے کر، گرم پانی لے کر تمہارے اوپر ڈالیں گے، مار ڈالیں گے۔ اب وہ چوہے ہیں، اس وقت خبر نہیں کی کہ بڑے میاں ویسے ہی بول رہا، بچے چلائے چوہا آ گیا، چوہا آ گیا، اب ڈنڈا بھی آ گیا، پانی بھی آ گیا، پٹائی بھی شروع ہو گئی۔ یہی معاملہ سیم قبر کا، کہ جب بندہ وہاں پہنچے گا بڑی درخواستیں کرے گا اللہ سے، هل الى مرد من سبیل، یا اللہ کوئی لوٹنے کا راستہ ہے؟ یا اللہ ایک بار لوٹا دیجیے۔ ایسے اعمال کریں گے جو پہلے نہیں کیے، بہترین اعمال کر پیدا کرنی ہوگی۔ مدرسوں کی محبت، آپ کے یہاں مدرسہ قائم ہو رہا ہے، اللہ کا شکر سمجھو، کوئی سرکس نہیں آیا، کوئی گناہ کی چیز لے کر کے قاری صاحب نہیں آئے، ایسی چیز لے کر کے آئے جو ہماری آخرت میں معاون ہوگی اور ہمارے لیے ایک فائدے کی چیز ہوگی۔ ہر موڑ پر آپ مدرسے کا خیال رکھیں۔
مدرسے کا تعاون کریں. اگر کچھ بات سے انسان کو اختلاف ہو بھی سکتا ہے تو اس کو جو ہے نا تھوڑا ہم دبانے کی کوشش بھی کریں. آدمی کا حال یہ اپنی خوبیاں گنتا ہے، دوسرے کی خرابیاں گنتا ہے. اصلاح کیوں نہیں ہوتی؟ اصلاح جب ہوتی ہے آدمی دوسروں کی خوبیاں گنے، اپنی خرابی گنے، دیکھو کتنا اچھا انسان یہ بن جائے گا. اب تعالیٰ شانو ہم سب کو اس مدرسے کا تعاون کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اور اس کے اندر آپ حضرات جو ہے نا اینٹوں سے بھی تعاون کرو. بھائی دیکھو اللہ چاہیں تو بہت بڑھیا چھت ڈال سکے. یہ کتنی بڑی چھت ڈال رکھی اللہ نے آسمان کی. ہل ترا من فطور، کہیں پھٹن بھی نہیں، اتنا بڑا لینٹر ڈال دیا. اور نہ اس کے اندر جو ہے ستون ہے. ستون ماشاءاللہ یہ کیا نام ہے؟ آ جاؤ بھائی. او بھائی السلام علیکم ورحمۃ اللہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ. سینے قرآن کی برکت سے ایمان سلامت، ایمان سلامت، قرآن کی برکت سے. سبھی حضرات آ جائیں، حضرت کو پریشان نہ کریں، بالکل بھی سبھی حضرات آ جائیں ہمارے اور آپ کے بیچ انشاءاللہ. حضرت مولانا محمد مفرد صاحب جو استاد جامعہ مظاہر علوم سہارنپور سے تشریف لا رہے ہیں، بے پریشان. دنیا بھی نہ ہوگی، ہوں گے نہ مسلمان تو دنیا بھی نہ ہوگی، دنیا بھی نہ ہوگی. ہوں گے نہ مسلمان تو دنیا بھی نہ ہوگی، دنیا بھی نہ ہوگی، دنیا بھی نہ ہوگی. دنیا بھی ہے جب تک ہے مسلمان سلامت، مسلمان سلامت.
یا خدا یا خدا یا خدا یا خدا سبحان اللہ یا خدا یا خدا یا خدا یا خدا یا خدا تو ہمیں یہ کرشمہ دکھا یا خدا تو ہمیں یہ کرشمہ دکھا زندگی میں مدینہ ہمیں بھی دکھا ہمیں یہ کرشمہ دکھا یا الہی میرے دل کی سن لے دعا یا الہی میرے دل کی سن لے دعا جتنے بیٹھے یہاں سب کو حاجی بنا میرے دل کی سن لے دعا اور جو ہے دنیا میں بے دین نمازوں سے دور جو ہے دنیا میں بے دین نمازوں سے دور ان کے دل میں بھی روشن ہو ایمان یا الہی میرے دل کی سن لے دعا میں کا کبوتر ہوں پکڑ سکتے نہیں مجھ کو مدینے کا کبوتر ہوں پکڑ سکتے نہیں مجھ کو اور اگر گولی چلاؤ گے نشانہ چوک جاؤ اور اگر تم غور سے میرے نور دیکھو گے چمکنا بھول جاؤ گے یہ کون تھا کس نے بکھیری تھی مستیاں ہر ذرہ صحن باغ کا ساغر بدوش ہے ابھی مولوی خورشید صاحب نعتیہ کلام سے ہم سبھی کو مستفیض فرما رہے تھے کہ زمین کو رشک گلستان کر دو موصوف تشریف لائیں اور اپنے مکمل و مفصل و مدلل بیان سے ہم سبھی کو مستفیض فرمائیں مولوی عبدالقادر مفتاحی بھائی جو حضرات گیلری میں بیٹھے ہوئے ہیں یا باہر ہیں نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد المسلم كجسد واحد أو كما قال عليه الصلاة والسلام جہاں بھر کے یزیدوں کو قیام مرگ پہنچا دو جہاں بھر کے یزیدوں کو قیام مرگ پہنچا دو شہیدان وفا کا خون لاحق رنگ لائے گا محترم بزرگوں اور دوستوں اور پس پردہ بیٹھی ہوئی میری ماں اور بہنوں اللہ تبارک و تعالیٰ کا بہت بڑا احسان و کرم ہے کہ اس نے ہم سب کو دان ہے میرے بھائیوں تاریخ گواہ ہے اس بات پر کہ جو اختلاف و انتشار کی وجہ سے ہوئی اور تاریخ اس بات پر بھی گواہ ہے کہ جب مسلمان قوم کے افراد آپسی اتحاد و اتفاق کی لڑائی میں بے بس رہی جب تک مسلمان قوم شیشہ پلائی ہوئی دیوار رہی اس وقت تک انہیں کوئی آنکھیں نہیں دکھا سکتا تھا اس وقت تک ان پر کوئی اپنا رعب و دبدبہ قائم نہیں کر سکتا تھا جب تک مسلمانوں میں یقین محکم اور عمل پہ ہم کا جذبہ کار فرما رہا اور ان کے ٹانگ کھینچنے اور ایک دوسرے کو زیر کرنے کا عمل شروع کیا جب سے مسلمان قوم
छोटी छोटी टुकड़ियों में, छोटे छोटे फिरकों में और जमातों में बंटनी शुरू हुई। जब से हर शख्स अपनी एक अलग जमात बनाने की फिक्र में लग गया, जब से हर शख्स अपनी एक 1.5 इंच की मस्जिद बनाने की फिक्र में लग गया, जब से एक दूसरे पर कुफ्र के फतवे लगने लगे, जब से एक मुसलमान दूसरे मुसलमान के खून का प्यासा हुआ और एक दूसरे का खून बहाने लगा, उसी वक्त से मुसलमान कौम पूरी दुनिया में जलील और रुसवा होने लगी। बेश परेशानियों का दायरा दिन निकलते शाम ढलते बड़ी तेजी से मुसलमानों को अपने घेरे में लेने लगा। मेरे दोस्तों, तारीख गवाह है इस बात पर कि जब भी मुसलमानों को शिकस्त या जवाल का सामना करना पड़ा तो को शिकस्त हुई तो आपसी खाना जंगियों और आपस के इख्तिलाफ और इंतशार की वजह से हुई। और तारीख इस बात पर भी कर लेते हैं, फिर इनके सामने पहाड़ भी सर्वहम नजर आते हैं, फिर इनके सामने तूफान की पलाखेज तुंदी भी पेकर जुमूद बन जाती है। जब कौम में इत्तेहाद इत्तिफाक होता है तो पहाड़ों से टकरा जाती है, तूफानों के मुकाबले में डट जाती है, ठाटे मारते हुए समंदर में कूद जाती है, फिर इनके सामने दूसरी मखलूक भी दाना अनकबूत होकर रह जाती है। एक तजर्बाकार शख्स ने अपने चंद फर्जंदों को वसीयत करते हुए फरमाया, ए बेटो एक रस्सी लाओ। रस्सी मंगा कर बूढ़े बाप ने कहा कि तुम सब मिलकर इस रस्सी को खूब ताकत लगाकर तोड़ो। सब बेटों ने जोर आजमाई की और पूरी ताकत से खींचते रहे मगर उस रस्सी का बाल भीगा न कर सके। उसके बाद बूढ़े बाप ने कहा, इस रस्सी की गिरहें अलग अलग कर दो। जब उस रस्सी गिरहें अलग अलग हो गई तो फिर ने अपने सबसे छोटे बेटे से कहा, ए बेटे इस रस्सी को तोड़। छोटे बच्चे ने निहायत आसानी के साथ तोड़ दिया। तजर्बाकार बूढ़े बाप ने कहा, इसी तरह अगर तुम सब आपस में मुत्तहिद रहे, एक रहे तो मिस्र सद सिकंदरी के साबित होंगे, कोई तुम्हारा बाल भीगा न कर सकेगा। और अगर अलग की हुई रस्सी के मानिंद हो गए, इख्तिलाफ इंतशार तुम्हारा जवाब बना रहा तो जो चाहेगा कुचल देगा और जो चाहेगा मसल देगा। लेकिन अगर शीशा पड़ा हुई दीवार रहे तो तुम्हें कोई आंख नहीं दिखा सकता। दास्तां वे तारीख दोहराएंगे जो स्पेन, बुखारा और समरकंद में मुसलमानों के साथ दोहराई गई। मेरे दोस्तों, वो अंदलुस जहां मुसलमानों ने 800 साल तक इंतहाई शान और शौकत के साथ हुकूमत की थी, वो अंदलुस जहां मुसलमानों ने तहजीब और तमद्दुन और इल्म और फज़ल के वो चिराग जलाए थे जो उस वक्त की दुनिया में बेमिसाल थे। वो अंदलुस जहां का चप्पा चप्पा 800 साल तक तकबीर की सदाओं और अज़ान की आवाजों से गूंजता रहा, जहां का शायद कोई किताए जमीन ऐसा बाकी नहीं था जिसमें मुसलमानों के सजदों के निशान सब तरह होते थे। लेकिन जब वहाँ के मुसलमानों ने एक दूसरे के खिलाफ जंगो जिदाल शुरू कर दिया, एक दूसरे के खिलाफ आवाज बुलंद करना शुरू की, तो वहाँ के मुसलमानों अस्सलाम वालेकुम। ऐसा खालिक कोई नहीं है जैसा रब ताला है, जैसा रब ताला है। ऐसा खालिक कोई नहीं है जैसा रब ताला है, जैसा रब ताला है। नहीं महबूब ऐसा कोई नहीं, महबूब ऐसा जैसा कमली वाला है, जैसा कमली वाला है। कोई नहीं महबूब ऐसा जैसा कमली वाला है, जैसा कमली वाला है। और सब कहते हैं दाई हलीमा तूने नबी को पाला है, तूने नबी को। हजरत मौलाना अब्दुल सलाम खान साहब
نبی کو پالا ہے سب کہتے ہیں کو پالا ہے سچ تو یہ دائیں حلیمہ سچ تو یہ دائیں حلیمہ تجھ کو نبی نے پالا ہے تجھ کو نبی نے پالا ہے سچ تو یہ ہے جیسا کملی والا ہے اور دیکھنے والوں نے دیکھا ہے یہ منظر بھی آنکھوں سے یہ منظر بھی آنکھوں سے دیکھنے والوں نے دیکھا ہے یہ منظر بھی آنکھوں سے یہ منظر بھی آنکھوں سے دیکھنے والوں ہے اور پینے والے سکر ہے اور دودھ کا ایک پیالہ ہے دودھ کا ایک پیالہ ہے ایک پیالہ ہے ایسا خالق کوئی نہیں ہے جیسا رب تعالی ہے علمه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له ونشهد ان محمدا عبده ورسوله اما بعد اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اور عزیز خواتین اسلام آپ رات سے اب تک اس دینی پروگرام میں علماء کرام کی تقاریر ان کے بیانات سے مستفید ہو رہے ہیں اور سن رہے ہیں اور بزرگان دین اب سے پہلے بھی یہاں پر آپ کی بستی میں دین کی نسبت سے تشریف لا چکے شکر گزار بندے کم رہے ہیں ہمیشہ تو اس وجہ سے چند آدمی بیٹھے ہوئے ہیں اللہ تبارک و تعالیٰ کی رحمت انہی چند آدمیوں کے اوپر مائیں اور بہنیں بیٹھی ہیں کہ انہی کے اوپر اللہ اپنی رحمت متوجہ نازل فرما رہے ہیں اور پھر یہ مبارک دن جس دن میں آپ نے یہ پروگرام رکھا ہے یہ بڑی برکتوں والا دن ہے اس میں اللہ تعالیٰ حفاظت فرماتے ہیں تو کتنی برکتوں والا دن ہے یہ دن یوم العید بیان فرمایا گیا ہے یعنی عید کا دن ہے یہ خوشی کا دن ہے یہ جس طریقے سے ہفتے کے اندر 7 دن اس ایک اکیلے آدمی کے سامنے آپ نے جو ہے بیان کیا اکیلے اس کی طرف کو دے کر کے اس کی چاہت کو دے کر کے اتنی دیر جو ہے بیان نہیں کیا یہ نہیں کہ یہ تنہا آدمی ہے اس کے سامنے بڑا مجمع ہوگا تبھی جو ہے اتنی باتیں بیان کی جائیں گی اگر سننے والے چند آدمی بھی ہیں اللہ ان کو توفیق عطا فرما دیں تو وہی ذخیرے آخرت بن جائے گا وہی مغفرت کا ذریعہ بن جائے گا تو ہمارے بزرگان دین کا حال تو یہ رہا ہے معاشرہ بھی ہمارا صحیح ہونا چاہیے اخلاق بھی ہمارے صحیح ہونے چاہیے معاملات بھی ہمارے صحیح ہونے چاہیے بہرحال یہ تو اسی وجہ سے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ہر چیز کے بارے میں تعلیم عطا فرمائی ہے اسی وجہ سے حضرت تھانوی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ بہت سے آدمی کو جو پیٹ کرو یہ ادب کے خلاف ہے اس کی بھی یہ تعلیم دی ہے دوسرے تعلیم یہ دی ہے کہ جب ہم استنجا کریں تو دائیں ہاتھ سے نہ کریں بلکہ بائیں ہاتھ سے کریں وہ ہر چیز کی تعلیم اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ہم کو دے کر کے گئے ہیں جس طریقے سے جو باما باپ کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی بغل میں بیٹھا ہوا آپ کے ساتھ میں کھانا کھا رہا تھا تو میرا ہاتھ جو ہے رکابی میں پلیٹ میں چاروں طرف کو گھوم رہا تھا تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ہدایت دی سم اللہ یعنی اس کا اور آپ جو ہے اپنے سامنے سے کھانا کھاؤ یہ نہیں کبھی ہاتھ آپ کا کہیں جا رہا ہے کبھی کہیں جا رہا ہے تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ کل مما علی کا کہ آپ جو ہے جو آپ سے کھانا متصل ہے آپ جو ہے وہاں سے کھانا کھاؤ یہ نہیں ادھر ادھر سے بلکہ حدیث شریف میں دوسری میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ
वसल्लम ने इरशाद फरमाया अगर दस्तरखान के ऊपर खाने कई तरह के मौजूद हैं तो उस सूरत में आप इधर से भी उठा सकते हो। अगर खाना एक ही तरह का मौजूद है तो फिर जो है उसका अदब एहतराम ये है कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जो हुक्म है कि अपने सामने से जाए और उसको खाने के दरमियान में बिस्मिल्लाह याद आ जाए तो उस सूरत में उसको पढ़ना चाहिए। बिस्मिल्लाह के शुरू कर देता है तो शैतान कहता है अब तुम्हारे लिए खाने का भी इंतजाम हो गया, ठहरने का भी इंतजाम हो गया था, अब खाने का भी जो है तुम्हारे इंतजाम हो गया है। तो जिस खाने पर बिस्मिल्लाह नहीं पढ़ी जाती है तो शैतान उस खाने के अंदर जो शामिल हो जाता है, उस खाने की बरकत जो है ज़ाइल हो जाती है, उस खाने की बरकत को जो है ख़त्म कर दिया जाता है। तो इस तरीके से अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ये चीज़ें हैं उम्मत को तालीम देने की। उन्होंने फिर जो दरख्वास्त की एक महीने की दरख्वास्त रद्द हो गई। आखिरकार एक दिन की दरख्वास्त अल्लाह के यहाँ से कबूल हो गई। खाने के बारे में अल्लाह की तरफ से एक दिन की दरख्वास्त कबूल होगी कि आप तमाम मखलूक़ात की दावत कर सकते हैं एक दिन के लिए, लेकिन आपसे ये भी नहीं होगा। तो हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने जिन्नातों को, इंसानों को, तमाम को जो हुक्म दे दिया कि खाने को जो है बनाया जाए। कई महीनों तक खाना जो तैयार किया गया, दरिया के किनारे किनारे खाने को लगाया गया और हवा को हुक्म दे देगा कि ठंडी ठंडी हवा चलती रहे ताकि खाना जो है बेकार ना हो। जिस तरीके से आजकल फ्रिज का इस्तेमाल करते हैं ना, फ्रिज के अंदर आप खाना, तो सुलेमान अलैहिस्सलाम ने कहा कि तूने तो जो खाने को सारे को जो ख़त्म कर दिया। तो मछली ने कहा क्या मेज़बान मेहमान को यही जवाब देता है क्या? मेहमान को यही जवाब होता है कि तूने सारा ख़त्म कर दिया। तो आज तेरी वजह से मैं आधी भूखी रही हूँ। यानी जितना खाना जो है उसने तमाम मखलूक़ात के लिए बना था सुलेमान अलैहिस्सलाम ने। वो मछली का एक ही लुक़मा होगा, एक दिन का आधा खाना होगा। उन्होंने फरमाया कि अल्लाह तबारक व तआला इतना खाना मुझे 2 मरतबा अता फरमाता है। आज तुम्हारी मेहमान नवाजी की वजह से मुझे 1 मरतबा इतना खाना मिला है। तो आप जो अंदाज़ा लगा सकते हो कि अल्लाह तबारक व तआला की ज़ात कितनी बड़ी वसी है। इसी वजह से अल्लाह ने इरशाद फरमाया वमा मिन दाब्बतिन फिल अर्ज़ि इल्ला अलाल्लाहि रिज़्क़ुहा, कि दुनिया के अंदर कोई भी जानदार है तमाम की रोज़ी अल्लाह तबारक व तआला के दिल में अता फरमा दे। वाखिरु दावाना अल्हम्दुलिल्लाह। साहब जिनके वाज़ो नसीहत से हम सब मुस्तफ़ीज़ हो रहे थे, दुआ कीजिए कि अल्लाह तबारक व तआला हमें अमल की तौफ़ीक़ अता फरमाए। इससे कबल के दुआ हो, मैं नात खां मौलवी आमिर साहब से गुजारिश करता हूँ कि वो तशरीफ़ लाएँ और मंजूम कलाम से हम सभी को मुस्तफ़ीज़ फरमाएँ। मौलवी आमिर। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। इलाही अब मेरी आँखों में इतना तो असर आए, इलाही अब मेरी आँखों में इतना तो असर जिधर देखो उधर मुझे
सहने चमन से गुजरा, गुनगुनाता हुआ ये कौन सहने चमन से गुजरा, हर गली माइले गुफ्तार नजर आती है। ये थे मौलवी आमिर साहब जो अपने मंजूम कलाम से हम सभी को मुस्तफीज कर रहे थे। अल्फाज की दुनिया छोटी है, इजहारे तशक्कुर क्यों कर हो, ये जुर्अते बेजा है। आप हजरात अज अव्वल ता आखिर हमारे साथ शरीक रहे। आप ही के पुरवकार और संजीदा माहौल ने हमारे टिमटिमाते हुए चिराग को धुंध और तेज झोंकों के बावजूद बदस्तूर रोशन रखा। हम इस पर जितना भी आप हजरात का शुक्रिया अदा करें कम है। और सरपरस्त साहब के भी हम शुक्रगुजार हैं कि किल्लत वक्त और कसरत वही जामे गर्दिश में ला साकिया, शराबे सुहन फिर बिला साकिया, वही जामे गर्दिश में ला साकिया, मुझे इश्के पर लगा कर उड़ा, मेरी खाक को जुगनू बना कर उड़ा, खीरत को गुलामी से आजाद कर, जवानों को पीरों का उस्ताद कर, हरे शाख मिल्लत तेरे नम से है, मुक़द्दस बदल में तेरे दम से है। इनसे मेरी मुराद हजरत मौलाना अब्दुल सलाम खान साहब हैं। हजरत वाला तशरीफ लाए और अपने हो हबीब खुदा पर सलाम, हो हबीब खुदा पर सलाम, मुस्तफा मुजतबा पर सलाम। सुभान अल्लाह, बहुत अच्छे भाई साहब। मुस्तफा मुजतबा पर सलाम, हो सलाम शफीउल वरा, मुजतबा पर सलाम, हो हबीब खुदा पर सलाम। और खास हो या के हो कोई आम, आपके दर के सब है गुलाम, आपके दर के सब है गुलाम। उससे ज्यादा भला कौन है, दुश्मनों के जो आता होगा। قال النبي صلى الله عليه وسلم لا يؤمن أحدكم حتى أكون أحب إليه من والده وولده والناس أجمعين صدق الله العظيم. واجب الاحترام علماء اکرام سامعین عظام، پس پردہ بیٹھی ہوئی میری ماں اور بہنوں، میں تو یہ چاہتا تھا کہ ہم سب کے بزرگ، ہم سب کے سرپرست حضرت مولانا عبدالسلام شمار نعمتیں عطا فرمائی، کھانے کے لیے، پینے کے لیے، رہنے کے لیے۔ انسان اگر شمار کرنا چاہتا ہے تو نہیں کر سکتا، گننا چاہے تو نہیں گن سکتا۔ انسان خود اپنے اوپر غور کر لے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے کتنی ساری نعمتیں عطا فرمائی، دیکھنے کے لیے آنکھیں دی، بولنے کے لیے زبان دی، سننے کے لیے کان دیے، چلنے کے لیے دو پیر دیے، دو ہاتھ دیے، اور دوسرے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا ہونا۔ یعنی اللہ نے ہمیں ایسا نبی دیا ہے کہ اگر کھانا کھا رہے امت یاد آ گئی تو کھانا کھانا
تشریف لائے اور فرمایا السلام علیکم یا رسول اللہ، السلام علیکم یا نبی اللہ۔ اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، آج میں نے جہنم کی سیر کی ہے۔ معلوم کیا، کیا دیکھا؟ فرمایا کہ جہنم کے 7 درجے ہیں، 7 طبقے ہیں۔ پہلا طبقہ فلاں کے لیے، دوسرا طبقہ فلاں کے لیے، یعنی 6 طبقوں کا حال بیان فرما کر فرمایا اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، 7واں طبقہ آپ کی امت کے لیے ہے۔ جب میرے اور تیرے نبی حضور علیہ السلام نے یہ سنا کہ میری امت جہنم کے اندر جائے گی تو آپ بے ہوش ہو کر زمین پر گر جاتے ہیں۔ تھوڑی دیر کے بعد ہوش آتا ہے، معلوم کیا اے جبرائیل، کیا میری امت جہنم کے اندر جائے گی؟ فرمایا ہاں اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، وہ لوگ جائیں گے جو اللہ کی اگر اللہ کے رسول سے محبت ہے تو ہمارا چہرہ آپ کے چہرے جیسا ہوگا، ہمارا لباس آپ کے لباس جیسا ہوگا، ہماری شادیاں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے پر ہو۔ ایک بات سنا کر اپنی بات کو ختم کر کے معلوم کیا، یہ بتلا کہ تم نے کتنے مسلمان بنا دیے۔ اس یہودی نے جو ایمان کے اندر داخل ہوا تھا، اس نے کہا ابھی تو صحیح طرح سے صحیح طریقے سے اسلام پر چلنا مجھے بھی نہیں آیا۔ اس دوسرے یہودی نے کہا جو ایمان سے دور تھا کہ ہمیں نہ معلوم کتنے مسلمانوں کو یہودی بنا دیا، دیکھنے میں محمدی ہوگا، چہرہ ہمارے جیسا ہوگا، دیکھنے میں محمدی ہوگا، لباس ہمارے جیسا ہوگا، دیکھنے میں محمدی ہوگا، سر کے بال ہمارے جیسے ہوں گے، دیکھنے میں محمدی ہوگا، ہمارے طریقے پر چلے گا، دیکھنے میں محمدی ہوگا، کھانا ہمارے طریقے پر کھڑے ہو کر کھائے گا، دیکھنے میں محمدی ہوگا، کھڑے ہو کر کے پیشاب کرے گا۔ آج مسلمانوں ایسا ہی ہو رہا، حاجوں کو کر لیا جائے، سادگی میں کر لیا جائے، ہمارے پاس ایک ہی جواب ہوتا ہے کہ لوگ کیا کہیں گے۔ یعنی آج ہمیں لوگوں کا ڈر ہے، یہودیوں کا ڈر ہے، عیسائیوں کا ڈر ہے، مشرکوں کا ڈر ہے۔ اگر ڈر نہیں تو اپنے پیدا کرنے والے کا ڈر نہیں۔ ارے جس اللہ نے ہمیں انسان بنایا، مسلمان بنایا، حضور علیہ السلام جیسا ہمیں نبی دیا، اگر ڈر نہیں تو اس کا ڈر نہیں۔ تو یاد رکھیے آج یہی وجہ ہے کہ مسلمانوں کو مارا بھی جا رہا اور کاٹا بھی جا رہا۔ حضرت سری سبتی رحمت اللہ علیہ ایک درخت کے عرش کی بلندی سے دم بدے، یہ تو غیر ممکن ہے مل سکے مثال اس کی، یہ تو غیر ممکن ہے، یہ تو غیر ممکن ہے مل سکے مثال اس کی، مل سکے مثال اس کی۔ حق میرے مصطفیٰ لے کے جو کلام حق میرے مصطفیٰ عرش کی بلندی سے، ہم سبھی پہ لازم ہے بھیجنا درود ان پر
آگے وہ آ جاؤ بھائی، آ جاؤ بھائی گلفام کو ہم سے 5 بدوارے بتا رہے آگے. ماشاء اللہ. ہمارا مدرسہ